अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। मैं हूँ बिशारत हुसैन और आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ एक और वाक़े के साथ। अच्छा, आज का जो वाक़या मैं बयान करने जा रहा हूँ ये एक तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, बड़ा दिलचस्प है, और दूसरा समझने की बात है कि गौर करने की बात है कि बात असल हो क्या रही है। अच्छा, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, कहते हैं कि एक दिन मैं बैठा था, ऐसे ही फारिग था और नमाज के बाद बैठा था, तो एक मुंशी था जो काफ़ी मशहूर था अपनी ज़हानत की वजह से और अपने कारोबार की वजह से, अपने काम की वजह से। तो वो मेरे पास आया और उसने मुझे कहा कि सादी साहब, बात यह है कि काफ़ी अरसे से मैं जो ना बेरोज़गार हूँ, तो मैंने सुना है और देखा भी है कि आपके जो तलकात हैं वो ऊपर लेवल के हैं। तो बादशाह सलामत के पास आपका आना जाना है और मुलाकात वगैरह भी आपकी रहती है उनसे। तो मैं चूँकि एक ग्रामी मुंशी हूँ, मुझे लोग जानते हैं, मेरे काम से भी वाकिफ़ हैं लोग, तो मुझे अगर आप वहाँ नौकरी दिला दें तो ये आपकी मेहरबानी होगी। तो कहते हैं कि मैंने उसे ये कहा, यार देखो, बादशाह की नौकरी तो अच्छी होती है कि बात इस तरह है कि एक तरफ नान आने की खुशी हो और दूसरी तरफ जान जाने का गम। तो जितनी मीन्स के आपको खुशी होती है रिज़्क आने की, इसी तरह का जितना आपको खौफ होता है कि आपकी जान चली जाएगी। तो ये बादशाह की जो नौकरी है, जो हाकिमों के साथ नौकरी होती है, इसमें ये खदशा भी रहता है, जानें भी चली जाती हैं। तो उसने ये सोचा कि यार ये बंदा ना मुझे टाल रहा है, तो टालने की कोशिश कर रहा है, तो ऐसी कोई बात तो है नहीं वैसे। तो मुझे कहता है कि यार सादी साहब, बात यह है, जो लोग ईमानदार होते हैं ना, उनको क्या लेना देना किसी बात से, उनका मतलब अपनी ईमानदारी तक होता है। तो बात तो उसने ठीक की। तो साथ बताता है कि यार आपको पता नहीं है कि आपने सुना नहीं कि जो मैले कपड़े होते हैं ना, तो धोबी बाकियों को तो वो मल के साफ़ कर देता है, लेकिन मैले कपड़ों को ही वो जो मारते हैं चट्टान के ऊपर या पत्थर के ऊपर, तो उसको मारा जाता है। तो बाकी तो आपको पता है कि जब मैं अपना काम साफ शफाफ करूँगा तो मुझे क्या परेशानी होगी, सांच को आँच नहीं। आपने ये वाक़या तो सुना ही होगा। तो बताता है कि आपने वो किस्सा नहीं सुना, वो बादशाहों और हाकिमों के बारे में जो मशहूर है, एक लोमड़ी का किस्सा, कि एक लोमड़ी गिरती और पड़ती और दौड़ती हुई जा रही थी। तो किसी ने पूछा कि भाई आप किधर जा रही हैं, क्यों भाग रही हो लोमड़ी? तो उसने कहा, भाई बात यह है कि इधर बादशाह के जो सिपाही हैं वो ऊँटों को पकड़ रहे हैं, तो वो कोई ऊँट नहीं छोड़ेंगे, तो मैं इसलिए भाग रही हूँ। तो बंदे ने कहा, यार वो ऊँटों को पकड़ेंगे, तुम तो लोमड़ी हो, तुम क्यों भाग रही हो? तो उसने कहा, भाई बात यह है कि किसी ने अगर मुझे ऊँट का बच्चा समझ के पकड़ लिया और मुझे वो ले गया, और जब तक ये निशानदेही होती, ये मामलात होते कि मैं ऊँट का बच्चा नहीं, मैं लोमड़ी हूँ, तब तक तो मेरा काम हो जाएगा, मेरी जान तो चली जानी है। तो वो मशहूर है कि जब तक इराक से तैराक आएंगे तब तक तो बीमार जो है वो गुजर जाएगा। तो इस तरह का वाक़या उसने मुझे सुनाया। तो खैर, मेरे दिल में ये बात आई कि यार जिस तरह की ये बंदा बातें कर रहा है तो बातें तो ठीक हैं। तो मैंने कहा चल यार मैं करता हूँ बात। खैर, वो कहते हैं कि मैंने एक नेक्स्ट ही बादशाह से मुलाकात हुई और मैंने ऐसे ही बात की
تو انہوں نے کہا جی وہ تو بادشاہ ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے جی کوئی ایشو ہی نہیں ہے، آپ مل لیں فلاں میرے وزیر سے جو بھی ہے. تو وہ اس کی ملازمت ہو گئی، اور چونکہ وہ بندہ تھا بڑا ایماندار اور بڑا تیز تراز بھی تھا، اور وہ تھوڑے عرصے میں کافی ترقی کر گیا، کافی اوپر لیول پہ چلا گیا. تو بہرحال اچھا گزر بسر ہونے لگ گیا، سیٹ اپ ہو گیا. اچھا تھوڑے عرصے کے بعد میرا سفر ہوا حج کی طرف، اور میں حج کرنے چلا گیا. تو جب یہ مبارک سفر سے میں واپسی پہ آنے لگا تو بہت سارے لوگ مجھے ویلکم کرنے، استقبال کے لیے آئے. وہاں پہ جتنے بھی حاجی گئے ہوئے تھے ان کا استقبال کر رہے تھے. تو میں نے دیکھا کہ وہ شخص بھی وہاں پہ کھڑا ہوا تھا. تو اس کا رنگ چہرہ کافی اترا ہوا اور بس بہت برے حالات تھے اس کے. تو میں نے کہا یار وہ کیا ہو گیا، اتنا کیوں پریشان ہو؟ تو اس نے بڑی پریشانی سے کہا، اس نے کہا جی میں تو بڑا برا پھنس گیا ہوں. میں تو اپنا کام کر رہا تھا اور کچھ حاسد لوگ جو تھے، حسد کرنے والے، کچھ بغض رکھنے والے لوگ، جب انہوں نے میری ترقی ان سے دیکھی نہیں گئی تو انہوں نے مجھ پہ الزام لگائے اور مجھے جیل ڈلوا دیا. اور یہ جو ایک بادشاہ سلامت نے آرڈر جاری کر دیا کہ حاجیوں کے استقبال کے لیے قیدیوں کو رہا کیا جائے، تو اس میں بھی رہا ہو گیا. ورنہ میں تو کب تک پتہ نہیں پڑا رہتا. بادشاہ نے تو ایک بار مڑ کے میری طرف میرا پوچھا تک نہیں، میری بات تک نہیں ہوئی، میری تو کوئی دعائی نہیں سن رہا. میں تو پریشانی میں عالم میں ہوں. یہ بات جب سنی تو میں نے اسے کہا کہ یار میں نے تمہیں یہ بات سمجھائی نہیں تھی کہ بادشاہوں کا جو کرب ہوتا ہے نا، ان کی جو قربت ہوتی ہے وہ بظاہر تو سمندری سفر کے مانند ہوتی ہے، لیکن اس میں فائدہ بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن اس میں نقصان کے جو چانسز ہوتے ہیں نا، جو نقصان کا یا جان جانے کا خدشہ ہوتا ہے وہ 99% ہوتا ہے. اور یہ بات تو عقل والوں کے لیے عیا ہے کہ میں نے جب یہ آپ کو میں سمجھا رہا تھا یہ ساری باتیں کہ یار معاملہ اس طرف جائے گا، اس میں جان جانے کا زیادہ خطرہ ہے، تو آپ نے مجھے بڑی مثالیں دیں جو کہ اپنی جگہ پہ ٹھیک تھی. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ عقل والوں کی بات نہ سننی، یا عقل والوں کی بات اگر آپ نہیں سنیں گے تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کو پھر مصیبت بھی بھگتنی پڑے گی. جب آپ میں زہر سہنے کی طاقت ہی نہیں ہے تو پھر جو بچھو ہیں ان کے علاقے میں مکین ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ امید کرتا ہوں کہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور اللہ تعالی ہم سب کو صحیح بات سمجھنے اور اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اگلی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے، جب تک خدا حافظ.